बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम। सब सुनने वालों को सलाम। आते हैं कहानी की तरफ। कहानी उस्मान की है। अच्छी लगे तो लाइक भी कीजिए, सब्सक्राइब भी कीजिए, बेल वाले बटन को भी प्रेस कर लीजिए। अच्छी बात है भाई। आते हैं कहानी की तरफ। उस्मान भी किसी हसद में आ गया, किसी उस बेचारे से किसी हसद कर लिया। और कहते मैं बहुत, जब से मुझे स्कूल में डाला गया, मैं बहुत अच्छा खासा पढ़ रहा था, अच्छे अच्छे नंबर आते पढ़ाई में। और भी बच्चे और भी होते हैं, बैठने उठने का, स्कूल का काम। कहते मैंने दो दो तीन तीन मुझे सर्टिफिकेट मिलते थे, हर चीज़ का अलग अलग मिलता, शुरू से फर्स्ट क्लास तक, जब तक उसने कहा मेरी पढ़ाई ख़त्म। फिर आप कहते हैं हम दोस्त बच्चे सब लड़के खेलते थे साथ में। फिर जब छुट्टी होती, बड़े हो गए, तो हम बाहर चले जाते, गार्डन में बैठ जाते और अपना खाना वाना बैठ कर सारी दिन बातें करते। फिर हमारे जिसको पढ़ाई नहीं आती, चलो भाई उस्मान के पास जाओ, तुम्हें पढ़ा लेगा। मेरे पास सब लोग आते, दोस्त हमारे महल्ले के भी थे, रिश्तेदार भी थे, हम सब फैमिली थी हमारी, सभी फैमिली थी। इसी तरह सब मैं बहुत खुश था। जो भी उस्मान का बड़ा नाम था उसमें, चलो उस्मान बहुत होशियार बच्चा है, उसको सब चीज़ इससे तरीका सीखना, जो भी कहते मेरे पास आ जाते थे। तो फिर मैं यूनिवर्सिटी का हो गया, एडमिशन हो गया, उधर चला गया। फिर उधर से मुझे गवर्नमेंट ने बाहर भेजने का दे दिया, स्कॉलरशिप दे दिया। मैंने फिर घर में आया, मुझे मिल गया, मैं बहुत खुश हुआ। फिर हम लोग शॉपिंग किया और अपने सामान वगैरह ख़रीद लिए। जब जेरी रात में जा रहा था, तो उसी वक्त वो बच्चे मेरे भाई के लड़ पड़े बैठे थे। तो भाभी का तो भाई का झगड़ा हो गया, तो उसने भाभी ने लड़के को थप्पड़ लगा दिया, छोटे वाले को। तो फिर भाई थोड़ा लड़ा, बच्चे को मारा। तो कहते इसी तरह बच्चा रो रहा था, मेरे दिल में बहुत तकलीफ़ हुई। वो कहता वो तकलीफ़ नहीं थी, लेकिन मुझे कोई और चीज़ से मेरी समझ में बाहर था। जब से मुझे मिला है इसी तरह गवर्नमेंट से, तो बस मेरी हालत बिल्कुल ख़राब हो गई, मेरी समझ में नहीं आ रहा था। कहते मैं चला तो गया, जब मैंने कदम जमाया उधर हॉस्टल में गया, यूनिवर्सिटी में, पहले दिन भी मैं एक दिन भी नहीं पढ़ सका। बस मैं जब सोया उसी दिन रात में, तो मेरा दिमाग ख़राब हो गया। एक औरत आती थी तो मुझे डराती थी, इतनी तरह काले बुरखे में, ना मैं उसकी शक्ल देख सकता था ना कुछ। मुझे बहुत डराती थी, पता नहीं वो इंसान तो नहीं थी। तो पहचान भी हम में नहीं सके उसको कभी कुछ। फिर कहते मैं रात भर नहीं सोता था। इसी वक्त होता रहा। एक दिन लड़का आया, उसने कहा उस्मान आप तो हमें सोने नहीं देते, सारी रात आप चीखें लगाते हो, घूमते रहते हो, कभी इधर कभी उधर, हम तुम्हें दो दो आदमी पकड़ पकड़ के बिठाते हैं, सुलाते हैं, हम आपके पास अभी नहीं रह सोएंगे, आपने हमें बहुत परेशान कर रखा है। फिर कर मैंने कहा नहीं नहीं ऐसी बात नहीं है। कहता ऐसी बात है, चलो दूसरों को बुलाए। सब भी कहने लगे हाँ दोस्त यही बात है, तुम्हारी तबीयत बहुत ख़राब है। फिर कहते मैं थोड़ी सी मुझे आँख लग गई, तो फिर मुझे बात ही सब भूल गई, मैं सारी रात इसी तरह ही करता था। तो फिर मैंने कहा हाँ मुझे है कुछ, पता नहीं क्या है, मेरी समझ में आ रहा है। फिर आता जाता मेरा, तो गवर्नमेंट ने मुझे भेजा हुआ था, उसका कहता मेरा चलता रह गया। कोई एक दो साल में, एक साल में इसी तरह मैं फेल ज़ीरो ज़ीरो ज़ीरो, कुछ तो कोई भी पढ़ाई नहीं हो रही थी। सारी रात सो नहीं सकता। जब स्कूल यूनिवर्सिटी जाता तो मेरा दिमाग काम नहीं करता था। कहते मेरा कुछ भी नहीं, बस मेरे जहन में वही शख्स जो रात में आते थे, दिन में भी वही होते थे। कहीं भी मैं नहीं सो सकता था, ना नींद ना को खाना ना पीना, बस वही दिमाग ख़राब था। तो फिर कुछ दिनों के बाद जब वो पैसे का वक़्त आया, जो उन लोगों ने नंबर देखे, मेरा तो कुछ भी नहीं था, मैं तो ज़ीरो था। फिर दोबारा मुझे गवर्नमेंट ने दोबारा भी वापस बुला लिया। उन्होंने कहा ये बच्चा बिल्कुल नाकाम है लड़का, इसको वापस बुला। कहते मैं ज़ीरो का ज़ीरो वापस आ गया, इतनी बीमार, इतनी मेरी हालत ख़राब। या मैं हीरो था या मैं ज़ीरो आकर के वापस आ गया। फिर घर में रहता था, कुछ भी ना कोई काम मुझे देता था, सभी मुझसे डरते थे। जहाँ भी काम करता, एक दिन करता दूसरे दिन छोड़ देता, इसी तरह मेरा चलता रहा। कहता फिर मेरे पास कोई नहीं आता, ना दोस्त न यार न फैमिली, बस मैं एक कोने में पड़ा रहता था। जो मेहमान का कमरा था, मैं अपने कमरे में भी नहीं जाता था, मुझे इतनी डर लगता था। सब लोग लड़के वापस आ गए, हमारे महल्ले वाले जो मेरे साथ पढ़ते थे, कोई गए थे कॉलेज, कोई इसी तरह पढ़ के, कोई डॉक्टर, कोई इंजीनियर, कोई जो मैं खुद उन्हें पढ़ाता था। तो मैं कुछ चीज़ भी नहीं थी, मैं एक ज़ीरो का ज़ीरो घर में बैठ गया।
کیا میری ماں باپ سے گزری ہوگی یا کیا مجھ سے، وہ کہتے مجھے تو اپنا ہوش نہیں تھا، مجھے تو کچھ بھی نہیں پتا تھا میں کیا کر رہا ہوں، اتنی روتا تھا مجھے نہیں پتا میری زندگی جو تھی اس میں کش میں تھی، مجھے کچھ کسی کا نہیں پتا تھا، کون سی پڑھائی کون سا اس نے عورت نے، پھر کسی کا ہمیں نہیں پتہ چلا کون یہ لوگ ہیں مجھے تنگ کر رہے ہیں، کون یہ سارا آدمی آتے میرے خوابوں میں، بس میں سوتا تو وہ لوگ مجھ سے حملہ کر لیتے تھے۔ پھر اسی طرح ہوا، پھر منگنی کہتی، امی کہتی کر لو اس کے کسی کے ساتھ، کچھ دن کے بعد منگنی بھی ٹوٹ گئی، ان لوگوں پہ حملہ وہی کرنے لگے، لڑکی چیخیں لگانے لگی، کہتے کوئی کامیابی نہیں ہوتی میری، پھر کوئی قریب میرے نہیں آتا، سب بھی کہتے عثمان کے قریب مت جاتے، یہ بالکل زیرو ہے، پڑھائی سے فیل، ادھر سے واپس آ گیا ہے، گھر میں پڑا ہے، اس کو تو کچھ بھی ہوش نہیں، کسی نے کیا بولا، کسی نے کہا یہ نشے کرتا ہے، کسی نے پتہ نہیں، کہتے لوگ تو اب جب آپ اچھا کرو گے تو لوگوں کو یاد رہے گا یا بھائی یہ لوگ بہت اچھا تھا، اگر تھوڑی سی برائی کر لو گے تو ساری زندگی لوگوں کو پتہ چلے گا اس نے برائی کی ہے، جب اس کی اچھائیاں تھیں تو کسی کو یاد نہیں تھا، جب وہ بیچارہ بیمار ہو گیا تو کسی نے اس کا ساتھ نہیں دیا وغیرہ، پھر اسی طرح ہوتا رہا۔ پھر ایک دن میرا والد اس کا دوست تھا، اس کا بہت بزنس تھا، اس کو والد نے کہا اس کو رکھ لو، ہو سکتا ہے اس بالکل ناکام ہے، سارا دن گھر میں بیٹھا ہے، ہو سکتا ہے اس کا دماغ صحیح ہوئے، کچھ چیز کے کام میں لگ جائے، تم اس کو بالکل رکھ لو، بغیر تنخواہ کے تھوڑا سکھاؤ۔ کہتے مجھے لے گیا، میں ادھر 1 دن 2 دن کام کیا، میں نے کہا میں کل نہیں کام کر سکتا، میری طبیعت بہت خراب ہے۔ اس نے کہا بیٹا بس تو جتنی بھی آؤ چھٹی پر آؤ، لیکن آتے رہو، میں تمہیں تنخواہ دیتا رہوں گا۔ کہتا اس نے میری بات بہت ہیلپ کی، پھر مجھے کہتا چلو مسجد چلتے ہیں، نماز پڑھتے ہیں، کہتا میں چلا جاتا اس کی حوصلے کے لیے، بس میرا دل نہیں کہتا مسجد میں نماز پڑھنے، میں کہتا کتنی سالوں سے نماز بھی نہیں پڑھی تھی، کہتا اسی طرح ہوتا رہا، وہ مجھے تنخواہ دیتا تھا۔ ایک دن میں چلا گیا اپنے کمرے میں، جب بھی اللہ تعالیٰ کسی کے رحم کرتا ہے، وہ تو بچہ تو اچھا تھا، بس کسی ظلم میں آ گیا تھا، کسی لوگوں نے اس کے ساتھ کیا ہوتا۔ پھر کہتے میں چلا گیا اپنے کمرے میں، دیکھا تو میرا قرآن شریف کتنی سالوں سے پڑھا، اتنی مٹی پڑ گئی، اتنی میں اس کو صاف کیا، پھر میں نے کہا چلو میں اس کو پڑھ لوں، قرآن بھی میں نہیں پڑھ سکتا، کہتے میں کوئی چیز نہیں پڑھ سکتا تھا، پھر میں نے اس کو ہاتھ لگایا، پڑھائی شروع کی، تھوڑا پڑھتا گیا، ایک دن تھوڑا سکون مل گیا، پھر دوسری بار، پھر کہتے ایک دن میں رات میں بیٹھ گیا، سورۃ البقرہ میں پوری پڑھ لی، تو جو میرے اوپر حملے ہوتے تھے اس دن نہیں آیا حملہ، کچھ بھی نہیں آیا۔ پھر دوسرے دن تیسرے دن میں نے کہا یہی میرا علاج ہے، کہتے میں ٹھیک ہوتا گیا، پڑھتا گیا قرآن مجید میں، پڑھتا گیا، کہتے میری طبیعت بہت آسانی سے ہوتی گئی، اچھا خاصا بنتا گیا۔ پھر اس عورت آئی، 1 مہینہ گزر گیا مجھے پورا، میں بس ہمیشہ قرآن کا بہت پڑھائی شروع کر لی، وہ عورت وہی لوگ آئے کہنے لگے اب قرآن مت پڑھیے، اب نماز مت پڑھیے، اس کی اتنی ان لوگوں کی حالت خراب تھی کہ ہم لوگ مرنے والے ہیں، بیمار ہیں، اب مت پڑھیے۔ پھر کہنے لگے مجھے وہ اسی طرح آیا، پھر آئی، پھر میں پڑھتا مجھے 3 مہینے تک میں بالکل ٹھیک ہو گیا، کچھ بھی نہیں تھا، نہ ڈرا نہ وہ حملہ، میں پھر اس کا پورا کاروبار پکڑ لیا، بچہ تو ذرین تھا لڑکا، بس اس کی پتہ نہیں کیا اس کا اوپر ہو گیا، کہتے میں اس کا پورا کاروبار پکڑ لیا، پھر میں ابھی مینیجر ہوں، ابھی شادی بچے، جیسے آپ کہتے ہیں ابھی میرے پاس سب کچھ ہے، میں اسی لیے شیئر کرنا چاہ رہا ہوں، جو کسی کے اسی طرح ہوتا ہے تو اپنا قرآن کے ساتھ علاج کرو، اور ادھر ادھر مت جائیے، کبھی دوست ہوتے ہیں کبھی دشمن بھی بن جاتے ہیں، پہلے اس کو اچھا تھا تو سب آتے تھے، جب برا بیمار پڑ گیا تو سب لوگ چھوڑ کے چلے گئے، بس اس کا ایک والدین اس کا ساتھ دیا، اور کسی دوست کوئی بھی کام نہیں آیا۔ اچھی بات ہے، اچھی لگے تو لائک بھی کیجیے،